बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं समरीन तुफैल और मैं हूं अहमद अलीम हैदर। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि मरीम नवाज कहती हैं कि वजीर आजम ऑफिस को इस्तेमाल करके घिनौनी साजिशें हो रही हैं। इदारों के सरबराहान को बुलाकर मुकदमात दर्ज करने का कहा जाता है। नालायकी का खमियाजा अवाम भुगत रहे हैं। इन्हीं हर महाज पर नाकामी का सामना करना पड़ रहा है। आवाम को समझ आ गई कि माफियाज या गैंग क्या होते हैं। फाइज ईसा कटहरे में खड़े थे, उनकी वाइफ सरीना ईसा कटहरे में खड़ी थी। जिस तरह से उनको लग़्व झूठे इल्ज़ामात का सामना करना पड़ा सिर्फ इसलिए कि उन्होंने फैज़ाबाद धरने का हक और सच पर मबनी फैसला दिया। तो आपको क्यों डर है इतना उन जजेस का जो हक और सच पर खड़े होते हैं? आपको इस तरह के जजेस क्यों चाहिए जिनको आप अपनी मर्जी के? शौकत अजीज सिद्दीकी साहब भी खड़े हो गए, फाइज ईसा साहब भी खड़े हो गए, और मैं आज ये फ़ख्र महसूस करती हूँ कि उन्होंने खड़े होकर इस दहशत गर्दी का, रियासती दहशत गर्दी का मुकाबला करके, एक दहशत गर्द जो प्राइम मिनिस्टर हाउस में इस वक्त बैठा हुआ है, मुसल्लत है हम लोगों के सरों के ऊपर, उसकी साजिशों का मुकाबला करके उनको एक्सपोज किया और बहादुरी और जुर्रत से साजिश का मुकाबला किया, और तमाम जजेस को और पाकिस्तान के अवाम को जो उनकी तरफ देख रही थी उनको सुरखरू किया। प्राइम मिनिस्टर हाउस जैसे जगह का अपने ऑफिस का इस कदर गलत इस्तेमाल किया तो ये जवाब उनको देना पड़ेगा। और मैं जुडिशरी से ये रिक्वेस्ट करूंगी कि जो काजी फाइज ईसा साहब के साथ हुआ उनको तो इंसाफ मिला, आगे भी मिले, अल्लाह करे। एक तो आपने जजेस को ब्लैकमेल करके गलत फैसले उनसे लिए, उनके करियर्स ख़राब किए, और ऊपर से आप ये कह रहे हैं कि जो उसको सामने लेकर आया उसके ऊपर दहशत गर्दी का मुकदमा बनाओ। राना सनाउल्लाह को ड्रग्स के इल्ज़ाम में अंदर करो, शहबाज शरीफ साहब को गिरफ्तार करो, नवाज शरीफ के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाओ, उसको बाद में देखेंगे क्या मुकदमा बनता है। गज़ब खुदा का, ये कोई बनाना रिपब्लिक है क्या? वहाँ भी ऐसा नहीं होता। आपने जहाँ तक पिटिशन की बात की, PMLN मशावरत कर रही है आपस में, हम इसको नहीं छोड़ेंगे। ये बहुत बड़ा और बहुत सीरियस केस है, हम इसको आखिर तक लेके जाएंगे। इसी केस में 5 साल की पूरी साजिश पिन्हा है, हम उसको सामने लेके आएंगे। लेकिन क्योंकि इसमें सुप्रीम कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ तरीन जज हैं काजी फाइज ईसा, इसलिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी इस वक्त अदलिया पर आयद होती है। उसका नतीजा अवाम इमरान खान की नालायकी, नाअहली और क़यामत के तौर पे भुगतते हैं। इतनी सारी जो आपने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की है और अपने मुखालिफिन को चुन चुन के आपने निशाना बनाया है, उसका रिज़ल्ट क्या है? उसका रिज़ल्ट ये है कि पाकिस्तान पूरी दुनिया में बदनाम होके रह गया। उसका रिज़ल्ट ये है कि हर महाज पे आप एपिक फेलियर है, हर महाज पे आपको इतनी बड़ी नाकामी और नाअहली का सामना करना पड़ा है कि शायद पाकिस्तान के 73 साल में इस तरह की मिसाल नहीं मिलती। दुनिया में आपकी फ़्लाइट्स बैन हो रही हैं, आपके पासपोर्ट्स जो है वो बैन हो रहे हैं, आप कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं है। पाकिस्तान में आपने अवाम के ऊपर महंगाई का अजाब आया हुआ है, लाकानूनियत का अजाब आया हुआ है, गवर्नेंस नाम की कोई चीज़ नहीं है। पाकिस्तान के शहर जो है वो कूड़े के ढेर। नाजरीन, SOPs की धज्जियां बिखेर देने पर पाकिस्तान में कोरोना ने पंजे गाड़ दिए। वायरस 24 घंटों में 201 इंसानी जिंदगियां निकल गया। अमवात 17,530 हो गई। मजीद 5,292 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। 8,10,231 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके हैं। 7,05,000 सेहतयाब, जबकि 88,207 मरीज ताहाल ज़ेरे इलाज हैं। कोरोना से मजीद 201 अफराद इंतकाल कर गए। पंजाब में 8,224, सिंध में 4,626, खैबर पख्तूनख्वा में 3,201, बलूचिस्तान में 233, गिलगित बल्तिस्तान में 105, आज़ाद कश्मीर में 468 और इस्लामाबाद में 675 अमवात हो चुकी हैं। नाजरीन, पंजाब में SOPs पर अमल दरामद के लिए पाबंदियां मजीद सख्त कर दी गई हैं। कारोबारी सरगर्मियां शाम 6 बजे से सहरी तक मुकम्मल बंद रहेंगी।
पेट्रोल पंप्स, मेडिकल स्टोर्स और वैक्सीनेशन सेंटर्स खुले रहेंगे। नोटिफिकेशन के मुताबिक इंटरसिटी पब्लिक ट्रांसपोर्ट 50%, जबकि ट्रेनें 70% मुसाफिरों के साथ चलेंगी। ताहम हफ्ते और इतवार को बैनुल सूबाई पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद रखी जाएगी। सूबे भर में खेलों और सकाफती सरगर्मियों पर भी पाबंदी होगी। पाबंदियों का इतलाक 17 मई तक रहेगा। दूसरी जानिब महकमा औकाफ पंजाब ने कोरोना केसेस की ज्यादा शरह वाले 14 अजला में मज़ारात की बंदिश में तोसी कर दी। नोटिफिकेशन के मुताबिक 14 अजला में मज़ारात की बंदिश में 17 मई तक तोसी कर दी गई है। नोटिफिकेशन के मुताबिक लाहौर, बहावलपुर, कसूर, भक्कर, डेरा गाजी खान, फैसलाबाद, गुजरांवाला, झंग, मुल्तान, ओकारा, शेखुपुरा, रहीम यार खान, सरगोदा और रावलपिंडी में महकमा औकाफ के ज़ेरे इंतजाम तमाम मज़ार अब 17 मई तक बंद रहेंगे। महकमा औकाफ के ज़ेरे इंतज़ाम तमाम मज़ारात अब 17 मई तक बंद रहेंगे। विफाकी वज़ीर असद उमर कहते हैं कि पहली बार गुज़श्ता रोज़ 1 लाख से ज़ायद अफराद की वैक्सीनेशन की गई। कल 1,17,852 अफराद की वैक्सीनेशन की गई। विफाकी वज़ीर असद उमर ने अपने ट्वीट में कहा कि अब तक 21 लाख अफराद की वैक्सीनेशन की जा चुकी है। वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन में इजाफा खुश आइंद बात है। दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 31,49,000 हो गई। मरीजों की तादाद 14 करोड़ 94 लाख हो गई। 12 करोड़ 77 लाख मरीज सेहतयाब हो चुके। मूजी कोरोना वायरस के वार जारी हैं। अमेरिका में 5,88,000, ब्राज़ील में 3,96,000, भारत में 2,02,000, मैक्सिको में 2,16,000, रूस में 1,09,000, फ्रांस में 1,03,603, बरतानिया में 1,27,451 और सऊदी अरब में 6,922 अमवात हो चुकी हैं। नाजरीन, भारत में कोरोना की सूरत हाल बददस्तूर भयानक है। मजीद 2,764 अफराद जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। 3,19,000 से जायद अफराद मुतासिर हुए हैं। अमेरिका, यूरोपीय यूनियन और बरतानिया से इमदाद पहुंचना शुरू हो गई है। नई दिल्ली के अस्पतालों में जगह खत्म हो चुकी है। मरीजों को ऑक्सीजन नहीं मिल रही। कोरोना की खौफनाक सूरत हाल के बायस सेहत के हुकाम ने शहरियों को घरों में भी मास्क पहनने की हिदायत कर दी है। आपको मजीद अपडेट करें। कोरोना के बढ़ते केसेस पर मुल्क भर के तमाम तालीमी इदारों में इम्तहानात मुलतवी कर दिए। 9वीं ता 12वीं के इम्तहानात जुलाई अगस्त में होंगे। वज़ीर तालीम शफकत महमूद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि अब 15 जून 2021 तक मुल्क में कोई इम्तहान नहीं होगा। ए और ओ लेवल एक फैसला जो किया गया, और ये फैसला मुतफ़िका तौर पर सारे वज़रा और चेयरमैन असद उमर की सदारत में ये फैसले हुए कि मिड जून तक, यानी कि 15 जून तक सारे के सारे इम्तिहान जो हैं वो कैंसिल हो जाएंगे। यानी कि आज से लेके 15 जून तक कोई भी इम्तिहान जो है नहीं होगा। इसका मतलब ये है कि जो 9, 10, 11, 12 के इम्तिहानात मई के आखिर में शुरू होने थे, अब वो मज़ीद मुलतवी हो गए और वो 15 जून तक कोई इम्तिहान नहीं होगा। और फिर हालात का जायज़ा लेते रहेंगे और उसके मुताबिक मिड मई में या तीसरे मई के तीसरे हफ्ते में दोबारा बीमारी का जायज़ा लेके फ़ैसला किया जाएगा कि इनको इन इम्तिहानात को और आगे लेके जाना है या उनको शुरू करा देना है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर जून 15 के बाद इम्तिहानात शुरू होते हैं तो हो सकता है वो जुलाई में और अगस्त के कुछ हिस्से तक भी जाएंगे। जो इम्तिहानात कैंसिल किए, ओ लेवल के इम्तिहानात जो हैं वो अब अक्टूबर नवंबर के साइकिल में होंगे और इसी तरह जो ए और एएस के इम्तिहानात हैं वो अक्टूबर नवंबर साइकिल में होंगे। और जो पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ में जाना चाहते हैं बच्चे, उनके लिए हम इंश्योर करेंगे कि जनवरी तक एडमिशन्स जो है वो होती रहें ताकि बच्चों को एडमिशन में और यूनिवर्सिटीज़ में जाने के कोई प्रॉब्लम ना हो।
ईद उल फितर पर तमाम सरकारी और प्राइवेट मुलाजमीन को 5 तातीलात होंगी। 8 मई से 16 मई तक तमाम सियाहती मकामात बंद करने का फैसला कर लिया। वफाकी हुकूमत ने ईद उल फितर पर तमाम सरकारी और प्राइवेट मुलाजमीन को 5 तातीलात देने का फैसला किया है। ईद तातीलात के दौरान बैनुल अज़लाई और बैनुल सूबाई पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद रहेगी। ईद की छुट्टियों में सियाहती मकामात, पब्लिक पार्क्स, होटल्स बंद रहेंगे। सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के शहरियों को अपने इलाकों में जाने की इजाजत होगी। शुमाली इलाका जात, मरी, सवात, गिलियात, सीवियो जाने वाले रास्ते बंद रहेंगे। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान कहते हैं, कोरोना में बेहतरी नहीं आई तो बाकी शहरों में भी लॉकडाउन लगाया जा सकता है। रमज़ान और ईद सादगी से गुजारनी होगी। हुकूमत तोहफे और डोनेशन में मिलने वाली वैक्सीन पर इन्हिसार नहीं कर रही, बल्कि 3 कंपनियों से वैक्सीन खरीद रहे हैं और 3 करोड़ वैक्सीन डोज खरीदने का मुआहिदा कर लिया गया है। NCOC के प्लेटफॉर्म से और वजारत सेहत के प्लेटफॉर्म से गाइडलाइंस इशू करेंगे, जिसमें याद दहानी होगी और थोड़ी बारीकी होगी। बारीकी के ज़रिए बताया जाएगा कि जो ऑक्सीजन को इस्तेमाल करने के तरीक़ाकार हैं उसमें किस तरह बेहतरी लाई जाए, ताकि खुदा न खास्ता अगर कोई उसमें लॉसेज हो रहे हैं या कोई ज़िया हो रहा है तो वो होने से बच जाए। अब कुछ गुफ्तगू वैक्सीन्स के हवाले से। हमारी वैक्सीन का जो रोल आउट है, उसका इस्तेमाल जो है वो बग़ैर किसी तवक्कुफ़ के और बग़ैर किसी रुकावट के चल रहा है। हमने बड़े ट्रांसपेरेंट तरीके से, शफाफ तरीके से आपके सामने सारा तरीक़ाकार रखा है और जो कि ये कैसे वैक्सीन प्रोक्योर की गई हैं और आइंदा कैसे की जाएंगी। लेकिन मुझे लगता है कि इस मामले में शायद हमने ये आपको काफ़ी नहीं बताया, चुनाचे इसमें कुछ कन्फ्यूजन चलता रहा है और इसमें कुछ मिस इन्फॉर्मेशन या गलत इन्फॉर्मेशन जो है वो भी स्प्रेड की गई है। पहली तो बात मैं क्लियर कर दूं कि एक तासुर दिया जा रहा है कि हुकूमत सिर्फ डोनेशंस या तोहफे में आई हुई वैक्सीन्स के ऊपर इन्हसार कर रही है। ये बिल्कुल गलत है। कुछ चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। हम 3 मुख्तलिफ वैक्सीन मैन्युफैक्चरर से ऑलरेडी इन वैक्सीन्स की ख़रीद कर रहे हैं। 30 मार्च से 3 मिलियन यानी 30 लाख वैक्सीन डोजेज़ ख़रीद की जा चुकी हैं। हमने इसके अलावा साइन कर ली हैं डील्स इजाफी 30 मिलियन डोजेज़ की यानी 3 करोड़ डोजेज़ की, जिसमें एक डील ऐसी है जिसमें जो थोड़ी ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी है वो भी पाकिस्तान में आएगी, यानी जो वैक्सीन है वो कॉन्सनट्रेटेड फॉर्म में आएगी और पाकिस्तान में फिल होगी। ये कैंसाइनो कंपनी के साथ है। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर सेहत तैमूर सलीम झगड़ा पर कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया। ज़िला इंतज़ामिया ने निजी रेस्टोरेंट के मालिक और मैनेजर के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर दिया है। सूबाई वज़ीर सेहत और ख़जाना तैमूर सलीम झगड़ा से मुतालिक निजी रेस्टोरेंट में अफ्तार पार्टी की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई, जिसमें वज़ीर सेहत तैमूर सलीम झगड़ा और दीगर अफराद पार्टी के लिए बैठे नजर आए। अफ्तार पार्टी में बड़ी तादाद में अफराद भी शरीक हुए, जबकि कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी भी की गई। ज़िला इंतज़ामिया ने नोटिस लेते हुए कार्रवाई की और सूबाई वज़ीर तैमूर झगड़ा, निजी रेस्टोरेंट्स के मालिक और मैनेजर के खिलाफ थाना सरबंद में FIR दर्ज कर दी। FIR असिस्टेंट कमिश्नर मतनी आदिल अयूब की मदय्यत में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर दर्ज की गई। रात देर से ये FIR दर्ज की गई। खबर शामिल करें कराची से, जहां पर कौमी असम्बली के हल्का 249 में इलेक्शन कल होगा। इंतखाबी मुहिम के खात्मे को औकात में बल्दिया टाउन में 2 सियासी जमातों के कारकुन एक दूसरे के सामने आ गए। तल्ख कलामी हुई और एक दूसरे के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। इसी दौरान हवाई फायरिंग भी हुई। पाक सरजमीन पार्टी के पीपल्स पार्टी के कारकुनों पर फायरिंग का इल्जाम लगाया गया और कहा कि इंतखाबी ऑफिस पर हमले की कोशिश की गई। पथराव से मुतादिद कारकुन जख्मी हो गए। आपको बता रहे हैं कि कराची में कौमी असम्बली के हल्का 249 में इलेक्शन कल होगा। इंतखाबी मुहिम के खात्मे के औकात में बल्दिया टाउन में 2 सियासी जमातों के कारकुन एक दूसरे के सामने आ गए। तल्ख कलामी हुई और एक दूसरे के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। इसी दौरान हवाई फायरिंग भी हो गई। पाक सरजमीन पार्टी ने पीपल्स पार्टी के कारकुनों पर फायरिंग का इल्जाम लगा दिया। कहा कि इंतखाबी ऑफिस पर हमले की कोशिश की गई। पथराव से मुतादिद कारकुनान जख्मी भी हुए हैं।
وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم کی منفی سیاست کو عوام نے آر پار کر دیا. بدقسمتی سے اپوزیشن بھی وہ ملی جس کے پاس کوئی حکمت عملی نہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ استعفوں لانگ مارچ کی تاریخیں دینے والوں کا اپنا مستقبل تاریک ہو چکا ہے. نااہل اور نالائق اپوزیشن بند گلی میں پھنس چکی ہے. اپوزیشن کو اب فیس سیونگ بھی نہیں ملے گی. عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں زبانی جمع خرچ پر لگی ہوئی ہیں. حکومت گرانے کا خواب دیکھنے والے خود منہ کے بل گر چکے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں حکومت پہلے سے زیادہ مضبوط ہے. مدت بھی پوری کریں گے اور انشاءاللہ آئندہ الیکشن میں بھی تحریک انصاف کامیاب ہوگی. فردوس عاشق اوان کہتی ہیں رمضان پیکیج اور سبسڈی کا فائدہ ہر حال میں عوام تک پہنچایا جائے گا. قیمتوں میں ناجائز اضافہ قابل قبول نہیں. فردوس عاشق اوان نے اپنے ٹویٹ میں کہا بزدار حکومت عوام کو رمضان پیکیج کے تحت ریلیف دینے اور پرائس کنٹرول میکینزم پر سختی سے عمل درآمد کے لیے متحرک ہے. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار روزانہ کی بنیاد پر آٹے، چینی اور اشیاء ضروریہ کی سپلائی اور طلب کا جائزہ لے رہے ہیں. فردوس عاشق اوان کا مزید کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے متعلقہ محکموں کے ذمہ داران کو قیمتوں میں استحکام کے لیے فلور مل ایسوسی ایشن سے رابطے کی ہدایت کی ہے. معاون خصوصی پنجاب ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کا بیان سامنے آیا ہے. ان کا کہنا تھا وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے متعلقہ محکموں کے ذمہ داران کو قیمتوں میں استحکام کے لیے فلور مل ایسوسی ایشن سے رابطے کی ہدایت کی ہے. گراں فروشوں کے خلاف 31,000 کارروائیاں کی گئی ہیں. 2,000 سے زائد مقدمات کا اندراج، 5 کروڑ سے زائد جرمانہ عائد کیا گیا. وزیر اعظم عمران خان سے جہانگیر ترین گروپ کی ملاقات ہوئی ہے. انصاف کا مطالبہ کر دیا گیا ہے. وزیر اعظم نے انصاف ہونے کا یقین دلایا ہے. کہتے ہیں قانون کی بالادستی کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا. جہانگیر ترین ذاتی دوست اور پارٹی کے اہم رہنما ہیں. یقین رکھیں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی. وزیر اعظم عمران خان سے جہانگیر ترین گروپ کی ملاقات کی ہوئی اور ملاقات کی اندرونی کہانی بھی سامنے آ گئی ہے. راجہ ریاض نے کہا کہ وزیر اعظم صاحب جہانگیر ترین صاحب کی خدمات آپ سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں. حمایت نہیں مانگ رہے، چاہتے ہیں انصاف کے تقاضے پورے ہوں. نذیر چوہان کا کہنا تھا ایسا لگتا ہے کہ شہزاد اکبر صاحب کا ٹارگٹ صرف جہانگیر ترین ہی ہے. نعمان لنگڑیال نے کہا کہ معاملہ چینی کا تھا، اس میں سے کچھ نہیں ملا تو اور کیسز کھول دیے گئے. وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا شوگر کمیشن پر تحقیقات پر کسی بھی قسم کا دباؤ قبول نہیں کیا جائے گا. اگر کسی کا خیال ہے کہ میں کسی کے دباؤ میں آ کر جاری تحقیقات روک دوں گا تو یہ بڑی غلطی پر ہیں. یہ ذہن میں رکھیں کہ صرف وزیر اعظم رہنے کے لیے حق کا ساتھ چھوڑ دوں، ایسا نہیں ہوگا. جہانگیر ترین گروپ کے ارکان نے مطالبہ کیا کہ مشیر داخلہ شہزاد اکبر اور ان کی ٹیم کو اس معاملے سے الگ کر کے کمیشن سے تحقیقات کرائی جائیں. راجہ ریاض کہتے ہیں عمران خان نے جہانگیر ترین کیس میں انصاف کی یقین دہانی کرائی. اسلام آباد سے لاہور ایف آئی اے کی ٹیم پر کوئی پریشر نہیں ڈالا جائے گا. ہم تحریک انصاف کے ساتھ ہیں، ہم گروپ میں اکٹھے ہیں اور جہانگیر ترین کے ساتھ اگلی سماعت پر ساتھ جائیں گے. بہت اچھے ماحول میں ملاقات ہوئی ہے. وزیر اعظم صاحب نے مکمل طور پہ یہ یقین دلایا ہے کہ ہر صورت انصاف ہوگا، سب کو انصاف ملے گا. کسی کے ساتھ جو ہمیں خدشات تھے کہ ہمارے ساتھ رویہ جو ہے وہ خصوصی طور پہ کیا جا رہا ہے، وزیر اعظم صاحب نے اس کی انشورنس دی ہے کہ اس طرح کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ کسی کے ساتھ اس طرح کی زیادتی ہو. اور انہوں نے اس کے لیے کہا ہے کہ مجھے تھوڑا ٹائم دے، انشاءاللہ تعالی تمام انصاف کے تقاضے جو ہیں وہ پورے کیے جائیں. شہزاد اکبر صاحب کے بارے میں نے انہیں بتایا ہے، ان کے علم میں لایا ہوں اور انہوں نے کہا ہے کہ میں اس کو ذاتی طور پہ بھی دیکھ رہا ہوں اور آپ کو انشور کرتا ہوں کہ کسی کے ساتھ بھی زیادتی جو ہے وہ نہیں ہونے دوں گا. یہ آپ میرے پہ چھوڑ دیں، اس کا ذمہ دار میں ہوں. انہوں نے کہا ہے میں اس کو ضرور دیکھوں گا، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دوں گا اور میں اس پر آپ کو سب کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ آپ میرے ساتھی ہیں. میرے مخالف بھی جو لوگ ہیں میں ان کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں
کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی, انصاف ہوگا, اور ہم ان کی اس یقین دہانی پہ ہم نے ان کا شکریہ ادا کیا ہے, اور ہمیں اپنے کپتان اور اپنے وزیر اعظم پر پورا یقین ہے کہ انشاءاللہ ہمیں انصاف ملے گا. کوئی ٹائم نہیں ہے. ٹی وی ٹوڈے میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. واضح کر دیا کہ ایف آئی اے کو نہیں روکا جائے گا, انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں گے. وفاقی وزیر فواد چودھری کا کہنا ہے کہ جہانگیر ترین پی ٹی آئی کے اہم رہنما ہیں. جو پارٹی انصاف اور احتساب کے نام پر وجود میں آئی ہو, وہ اپنے اور دوسروں کے لیے انصاف کے دوہرے معیار نہیں رکھ سکتی. تمام جو سرٹیفیکیشنز ہیں اور بڑا وگرس اور بڑا ایک طویل اس میں پروسیس ہوتا ہے جو کہ فالو کیا جاتا ہے, اور اس سال ہمارا جو نیو ٹیک کا اور جو نسٹ یونیورسٹی کا جو ہمارا وینٹیلیٹر ہے وہ بالکل آخری سٹیج پہ ہے. سو ہو سکتا ہے کہ ان کو جو بریفنگ, ظاہر ہے کہ ان کو خود تو ان چیزوں کا اتنا علم نہیں ہوگا, وہ بریفنگز کے اوپر ہی چل رہے ہوں گے, تو شاید انہوں نے جو بریفنگ لی ہے, میرے خیال میں ان کو چاہیے کہ جو کمپنیاں بنا رہی ہیں ان سے بریفنگ لیں, تو وہ ان کو سرٹیفیکیشنز بھی دے دیں گی کہ کون سی سرٹیفیکیشنز ہیں, کیسا چل رہا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری جو ایک سال میں جس طریقے سے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ آکسیجن میں ہم نے کس طریقے سے کیا, یہ تمام ہی جو ہمارے کووڈ سے مٹیریل سے متعلق معاملات ہیں تمام میں ہی یہ ہوا ہے, اور جو تمام لوگ ہیں وہ پارٹی کا حصہ ہے. ہمارا اگر کسی کا کوئی نقطہ نظر ہے تو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ نقطہ نظر بیان کرنے کی وجہ سے پارٹی میں نہیں ہے. سو ہمارا جو عمران خان کا نقطہ نظر ہے وہ بڑا واضح ہے, وہ یہ ہے کہ اگر آپ پہ الزام لگے گا آپ اس کا سامنا کریں گے, اور اگر ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ نہیں یہ جو الزام لگے ہیں اس کے پیچھے سیاسی محرکات ہیں تو اس کی تحقیق ہونی چاہیے. تو ان دونوں کو سامنے رکھ کر کے آگے چل رہے ہیں. کوئی پارٹی کے اندر آپ کا یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں یہ ہمارے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, یہ پی ایم ایل این کے یا پیپلز پارٹی کے لوگ تو نہیں ہیں, نہ ہی ادھر جائیں گے, یہ پی ٹی آئی کا. اسکروٹنی کمیٹی نے فورن فنڈنگ کیس میں الیکشن کمیشن کے 14 اپریل کے فیصلے پر نظر ثانی کے لیے تحریک انصاف کی درخواست مسترد کر دی ہے. اکبر ایس بابر کے لیپ ٹاپ استعمال کرنے پر پی ٹی آئی اور کمیٹی ممبران نے اعتراض کے بعد اسکروٹنی کمیٹی کی کارروائی کو روکنا پڑا. الیکشن کمیشن نے اپنے فیصلے میں حکم دیا تھا کہ اسکروٹنی کمیٹی ہفتے میں کام کرے گی. صبح 10 بجے سے دوپہر 3 بجے تک کام جاری رکھا جائے گا, جبکہ فریقین ایک چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ اور ایک معاشی ماہر کمیٹی کو فراہم کریں گے. اس فیصلے کے خلاف تحریک انصاف نے اسکروٹنی کمیٹی کو نظر ثانی کی درخواست دی تھی جو کہ مسترد کر دی گئی. اسکروٹنی کمیٹی کی کارروائی کے دوران اکبر ایس بابر لیپ ٹاپ استعمال کرتے رہے تھے, جس پر کمیٹی ممبران اور تحریک انصاف کے وکیل نے اعتراض کر دیا. اکبر ایس بابر نے لیپ ٹاپ استعمال کرنے کی اجازت کے لیے اسکروٹنی کمیٹی میں درخواست دائر کر دی. آپ کو مزید اپڈیٹ کریں. سپریم کورٹ میں ایف آئی اے میں بھرتیوں سے متعلق کیس ایف آئی اے کے 53 ملازمین کو فوری فارغ کرنے کا حکم دے دیا. سپریم کورٹ نے ڈی جی ایف آئی اے واجد ضیاء کو 15 دن میں رپورٹ جمع کرنے کا حکم دے دیا. پبلک ٹرانسپورٹ کمیشن ٹیسٹ اور انٹرویو کے بغیر آنے والے تمام ملازمین فارغ کریں. تعیناتیاں پبلک سروس کمیشن کے ذریعے کی جائیں گی, عدالت کا حکم. سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کے کیس کی سماعت ہوئی. وفاقی سیکرٹری داخلہ کی عدم پیشی پر عدالت کا سخت برہمی کا اظہار. کہا ہمیں سیکرٹری داخلے کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کرنے پر مجبور نہ کیا جائے. لاپتہ افراد سے متعلق سندھ ہائی کورٹ میں کیس کی سماعت ہوئی. عدالت نے ڈپٹی سیکرٹری داخلہ سے کہا کئی بار احکامات کی خلاف ورزی پر سیکرٹری داخلہ کو بلایا تھا. سیکرٹری داخلہ کا رویہ توہین عدالت کے مترادف ہے. عدالتی حکم کے باوجود حراستی مراکز کے قیدیوں کی فہرست پیش نہیں کی گئی. کراچی سے لاپتہ ہونے والے حراستی مراکز میں ہیں یا نہیں یہ نہیں پتہ چل سکا. لوگوں کو ان کے بنیادی حق سے بھی محروم کیا جا رہا ہے. ایسا نہ ہو کہ عدالت کی برداشت ختم ہو جائے. ہمیں سیکرٹری داخلہ کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کرنے پر مجبور نہ کیا جائے. ناظرین، سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے ملک میں ترقی کا عمل رک چکا. ہر شخص مہنگائی سے پریشان ہے.
عمران خان بتا دیں ملک نے کس شعبے میں ترقی کی، پتہ نہیں کس پاکستان میں رہتے ہیں۔ ایک زمانے میں پارلیمان میں ملک کی معاملات پر بات چیت کی جاتی تھی، آج ہر پاکستانی سوال کر رہا ہے ملک کس طرف جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب سے بھی یہ سوال کرتے ہیں کہ ذرا تقریر تو وہ ہر روز کرتے ہیں، یہ بتا دیں کہ ملک نے کون سے شعبے میں ترقی کی ہے، کیونکہ آج تو ہر شخص مہنگائی کے حوالے سے پریشان ہے، ملک میں بے روزگاری بڑھ رہی ہے، ترقی کا عمل ختم ہو چکا ہے، معیشت تباہ ہو چکی ہے، حکومت کی آمدن وہیں پر کھڑی ہے، اخراجات بڑھ گئے ہیں، سود کا خرچہ 1500 سے 3000 پہ جا پہنچا ہے ارب پہ۔ یہ آج ملک کے حالات ہیں۔ وزیر جو ہے وہ روز بدلے جاتے ہیں، ملک کے اندر سیاست کی حالت آپ کے سامنے ہے۔ چینی آج بھی 115 پہ بک رہی ہے۔ تو اگر عمران خان صاحب کس دنیا میں رہتے ہیں یہ وہی بتا سکتے ہیں، لیکن جس پاکستان میں ہم رہتے ہیں وہاں پر تو ہر پاکستانی پریشان ہے۔ تو یہ ملک کے حالات جب ہوں، پارلیمان کو آپ دیکھ لیں کہ پارلیمان میں کیا حالت ہے، وہاں پر کوئی عوام کی بات جو ہے وہ نہیں ہو سکتی، آج تک نہ ہوئی ہے اور نہ ہی امید ہے کہ کوئی بات ہوگی۔ کشمیر کے مسئلے پر ہر روز مختلف بیانات آتے ہیں، یہ بات ہماری سمجھ سے باہر ہے کہ ایک مسئلہ جس پر سارا ملک متفق تھا، کوئی دو رائے نہ ہوا کرتی تھی، آج وہ ملک کا سب سے متنازع مسئلہ بن چکا ہے۔ شاہد خاقان عباسی کا جھوٹ اور منافقت کی بدولت درباریت میں اعلیٰ مقام ہے۔ شہباز گل کا جوابی وار، کہتے ہیں خاقان عباسی کو ترقی دیکھنا ہے تو شریف خاندان کی غلامی کی اینک اتار کر دیکھیں۔ معاون خصوصی شہباز گل نے نون لیگ کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ بیٹے کے ملک دشمنوں کے ساتھ کاروبار اور موصوف کا کشمیر کے نام پر سیاست منافقت ہے۔ نون لیگ کا کھوکھلا معاشی بیانیہ عوام کے سامنے بے نقاب ہو چکا ہے۔ آج اسٹیٹ بینک کے ذخائر 16 ارب ڈالر ہیں۔ معیشت کے یہ مثبت اعشاریے درباریوں کے منہ پر تماچا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں عمران خان نے سول اداروں کا مورال ختم کر دیا، پنجاب کی انتظامیہ دونوں ہاتھوں سے مال بنا رہی ہے۔ نارووال سپورٹس سٹی کا کیس یہ ہے کہ پاکستان میں جدید ترین کھیلوں کا مرکز کیوں بنایا۔ نارووال سپورٹس سٹی کیس میں تمام ضابطوں کو پورا کیا گیا تھا اور 90% پروجیکٹ مکمل تھا، اور اس حکومت نے فنڈنگ روک کر اس کو کھنڈر بنا دیا۔ ہماری بھی ڈگنیٹی ہے، لیکن پاکستان کے سیاستدانوں کو ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کردار کشی کا نشانہ بنایا جاتا ہے، ان کے خلاف جھوٹی مہم چلائی جاتی ہے، جھوٹے مقدمے قائم کیے جاتے ہیں۔ میں عمران نیازی سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ وہ جو شہزاد اکبر کاغذ لہراتا تھا شہباز شریف صاحب کے خلاف، وہ عدالت میں کیوں نہیں پیش کیے؟ عدالت نے تو ان کاغذوں کو اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا، اور 3 ججوں نے متفقہ بیل گرانٹ کی۔ یہ منہ پہ تماچا ہے اس نام نہاد احتساب کے اوپر، جس کے بدولت 7 مہینے شہباز شریف صاحب کو بے گناہ جیل میں رکھا گیا۔ اور میں آج پھر عمران نیازی کو چیلنج کرتا ہوں، میں آپ کے سامنے کئی دفعہ دہرا چکا ہوں، یہ نارووال سپورٹ سٹی کو چھوڑو، یہ 2.9 ارب روپے کا منصوبہ ہے۔ میری وزارت نے 5 سالوں میں 3200 ارب روپے کی ڈیولپمنٹ کی نگرانی کی ہے۔ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ڈیولپمنٹ بجٹ 11ویں 5 سالہ منصوبے کے ذریعے 3200 ارب روپیہ ہم نے خرچ کیا ہے۔ عمران نیازی، اپنی ساری ایجنسیاں لگا لو، اپنی ساری حکومت کے وسائل لگا لو، اور اگر تم 32 پیسے بھی ذاتی فائدہ اس میں سے ثابت کر سکو گے تو میں تمہارا نہیں قوم کا مجرم ہوں گا۔ اور اب ٹوڈیز